नाजरीन, निहार में रोजाना लीमू और अदरक का पानी पीने से बढ़ता हुआ पेट कम होने लगता है। अरबी लोग नाफ के अंदर तेल क्यों लगाते हैं? क्योंकि नाफ में तेल लगाने से चेहरे के हुस्न और जमाल में इजाफा हो जाता है। आम खाने के बाद ऊपर से पानी पीना ऐसा है जैसे जहर खाना, लिहाजा आम के ऊपर से पानी नहीं पीना चाहिए। बदहजमी हो जाए तो दूध इस्तेमाल ना करो। ज्यादा मिर्चें इस्तेमाल करना इंसान की उम्र में कमी लाती हैं, और जिन लोगों को बवासीर का मसला हो वो मिर्चें बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। ठंडी रोटी खाओ, ये जिगर को मजबूत करती है। गरम रोटी मैदे को खराब करती है। हमेशा जवान रहने के लिए ज्यादा ठंडा पानी पीने से परहेज करो। जिन लोगों को गुर्दों के मसाइल हों वो कभी भी केला ना खाएं। निहार में दही इस्तेमाल करने से पेट की गैस और तेजाबियत दूर हो जाती है। पानी हमेशा बैठकर पियो, इससे आप कमर के दर्द से महफूज रह सकते हैं। ज्यादा सोना याददाश्त को कमजोर कर देता है। टेक लगाकर खाना खाने से मैदे की बीमारियां जन्म लेती हैं। लीमू के छिलके पर चीनी लगाकर दाग धब्बों पर रगड़ लो, दाग धब्बे कालापन दूर हो जाएगा। खून की कमी होने लगे तो किशमिश खाकर ऊपर से दूध पी लें। अदरक का रस चेहरे पर मसलने से चेहरे की पुरानी से पुरानी झुर्रियां खत्म होने लगती हैं। कमजोर और बारीक बाल घने करने के लिए प्याज का गूदा लगा लो, बाल घने हो जाएंगे। जो लोग ज़हनी काम करते हैं वो सिर्फ फल और सब्जियां खा लिया करें, उनको ज़हनी थकावट महसूस नहीं होगी। नाफ में रोजाना तेल लगाना जिस्म की काहली और सुस्ती और ढीलेपन को दूर कर देता है। दही के इस्तेमाल से मैदा ताकतवर होता है और ये दिल को तकवीयत देता है। ज्यादा प्यास की सूरत में पानी घूंट घूंट करके पियो, एकदम हरगिज ना पियो। खजूर रोजाना नाश्ते में खा लो, इससे अंदरूनी जरासीम खत्म होते हैं। बादाम का तेल हल्का सा चेहरे पर लगा लेने से सूरज की शुआओं के नुकसान से बच सकते हैं। चाय की कसरत होंठों को काला करती है। हसद करने वाले लोग ज्यादातर ब्लड प्रेशर के मर्ज में मुब्तला हो जाते हैं। दही के साथ इस पगोल का छिलका आपके मैदे और पेट की तकलीफ को दूर कर देगा। अगर 5 मिनट से ज्यादा वक्त आपको वॉशरूम में लग जाता है तो आपका मैदा खराब है। दूध में काला जीरा डालकर खाने से जख्म जल्दी भर जाते हैं। रोजाना 30 मिनट चहलकदमी करने से सैकड़ों बीमारियों से निजात मिलती है। 20 साल की उम्र में शादी करने से बच्चे अक्लमंद और ज़हीन पैदा होते हैं। लीमू के इस्तेमाल से हाफिजा तेज होता है और जिगर की कमजोरी से निजात मिलती है। गुस्से की हालत में खाना खाने से बदहजमी हो जाती है। दोपहर के खाने के बाद कुछ देर आराम करना और रात के खाने के बाद कुछ देर चहलकदमी करना सेहत के लिए मुफीद है। लाल मिर्च का ज्यादा इस्तेमाल मैदे को और आंखों को और दिमाग को नुकसान पहुंचाता है। सेब खाली पेट खाओगे तो कब्ज कुशा है और बड़े पेट खाओगे तो काबिज है। बगैर चीनी के लीमू पानी बनाकर पी लेने से सांस की बदबू दूर हो जाती है। फटकरी पानी में उबाल लो और गैर जरूरी बालों की जगह को धो लो, बाल साफ हो जाएंगे। कच्चा दूध पीने से मैदा ताकतवर होता है। निहार में चंद दाने अंगूर के खाने से दिमाग तेज हो जाता है। दूध में गुड़ शामिल करके पी लेने से बूढ़े को भी ताकत मिलती है। ब्लड प्रेशर लो रहने लगे तो चुकंदर खा लो।
اگر جسم پر گرمی کے دانے نکل آئیں تو سرسوں کے تیل کو گرم کر کے لگا لیں، اس سے دانے ختم ہو جائیں گے۔ اگر ناخن خراب ہونے لگیں تو باجرے کی روٹی کھا لو، ناخن توانا ہو جائیں گے۔ کریلے کا سالن ہفتے میں 2 بار کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی استعمال کرو، دماغ تیز ہو جائے گا۔ کھانے کے فوری بعد پانی پینا معدے کو نکارا کر دیتا ہے۔ یاد رکھیں، وزن کو کم کرنا ہے تو وقت پر اٹھ کر ہیلتھی ناشتہ کرو، ورنہ دیر سے اٹھ کر ناشتہ کرنے والے کا وزن کبھی کم نہیں ہوگا۔ وقت پر ناشتہ نہ کرنے والوں میں آدھے سر کا درد بہت عام چیز ہے۔ اس سے شوگر لیول کم ہوتا ہے اور بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ اور ناظرین، یاد رہے کہ 9 گھنٹے سے زیادہ سونے سے قوت مدافعت کم ہونے کا خدشہ ہے۔ چہرے کا رنگ خراب ہونے لگے تو لیمو کا پانی چہرے پر لگا کر سو جاؤ، چہرہ چند دنوں میں چمکدار، گورا اور سفید نظر آنے لگے گا۔ گنے کا رس بخار کی شدت کو توڑتا ہے۔ گنے کا رس پٹھوں کو مضبوط کرنے میں مفید ہے۔ پاؤں کے بل بیٹھ کر کام کرنے سے سیدھا اثر نظر پر پڑتا ہے اور نظر کمزور ہوتی ہے۔ کھڑی ہو کر کنگھی کرنے والی عورتیں جلدی بوڑھی ہوتی ہیں، کیونکہ اس سے سیدھا اثر دماغ پر پڑتا ہے۔ نہارمو شہد کھاؤ، کوئی بڑی بیماری نہیں آئے گی۔ ہارٹ اٹیک سے بچنے کے لیے روزانہ نہارمو لہسن استعمال کریں اور روزانہ صرف 1 سیب کھا لیا کریں۔ زندگی بھر کی تندرستی چاہتے ہو تو گوشت ہمیشہ جوان جانور کا کھاؤ۔ اکثر چنے کی دال کھاتے رہا کریں، یہ خون کی روانی کو بہترین رکھتی ہے۔ ہاتھوں اور پاؤں پر ایلو ویرا لگا کر سونے سے رات کو مچھر نہیں کاٹتے۔ لال رنگ کا پخانہ آئے تو یہ بواسیر کی نشانی ہے۔ بائیں پاؤں پر سوجن ہو، دل کمزور ہوتا ہے۔ زنگ آلود لوہے کے اوپر کوک ڈال دیں، زنگ اتر جائے گا۔ جس جگہ پر چیونٹیاں زیادہ نظر آنے لگیں وہاں 4 لونگ پھینک دو، وہاں پر چیونٹیاں نظر آنا بند ہو جائیں گی۔ کچے سیب کے ساتھ شہد کھا لو، چہرے کی جلد ٹائٹ ہو جائے گی۔ روزانہ رات کو زیتون کے تیل سے اپنے پٹھوں کی مالش کرو، پٹھے نہایت مضبوط رہیں گے۔ الرجی ہونے لگے تو دہی میں کھیرا ڈال کر کھا لو، ہر قسم کی الرجی ختم ہو جاتی ہے۔ ناریل کھانے سے بندے کے اندر کی کمزوری اور سستی دور ہو جاتی ہے۔ بار بار پیشاب تنگ کرنے لگے تو بڑی الائچی پانی میں بھگو کر پانی پی لو، آپ کو پیشاب بار بار تنگ نہیں کرے گا۔ بکرے کی مک کھاؤ، طاقت بھر آئے گی۔ شکرکندی سر کے بالوں کو کالا کرتی ہے۔ دھوپ میں نکلنے کی وجہ سے رنگ سانولا یا دبے پڑنے لگیں تو تھوڑا سا انگور کا رس چہرے پر مل دیں، جب خشک ہو جائے تو دھو لیں۔ ہلدی ایلو ویرا میں ملا کر چہرے پر لگانے سے داغ دور ہو جاتے ہیں۔ شیشہ آلو کے چھلکے سے صاف کر لو، آپ کا شیشہ چمک جائے گا۔ زیادہ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے جسمانی تھکاوٹ میں اضافہ ہوتا ہے۔ رات کو وضو کر کے سویا کرو، برکت ہوگی۔ زیادہ کھانے والا انسان ہمیشہ سست رہتا ہے۔ زیادہ بولنے والا بندہ کم عقل ہوتا ہے۔ وزن کم ہونے لگے تو زیادہ سے زیادہ کیلے کھا لو، وزن دوبارہ اپنی جگہ پر آنے لگے گا۔ وزن بڑھنے لگے تو نیم گرم دودھ میں ہلدی ملا کر پی لو، آپ کا وزن بڑھنا رک جائے گا۔ مٹی کے برتن میں کھانے پینے سے بیماریاں قریب نہیں آتی۔ جو ہلدی والا دودھ پیتا ہے اس پر کوئی بھی زہر اثر نہیں کرے گا۔
مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔